हेलो एवरीवन, दिस इज़ 813 टैरो और आज जो मैं रीडिंग करने जा रही हूँ वो मैं ये रीडिंग करने जा रही हूँ कि कल रात आपसे जब वो बात कर रहे थे, जो भी बात कर रहे थे, तो उस बात के ख़त्म होने के बाद उन्होंने आपके बारे में क्या सोचा। ठीक है, आप बड़े अच्छे बच्चे हैं सारे के सारे, आपको पता है कि मेरी रीडिंग्स में मैं कोई ऐसी बात नहीं करती जो बच्चे ना सुन सकें। ठीक है तो अच्छी अच्छी बातें करती हूँ मैं, अच्छी अच्छी बातें की आप लोगों ने। बिज़नेस के जो शेयर्स थे उनके सारे मामला आप लोगों ने रात में तय किए। ठीक है, और हंसी मजाक किया आप लोगों ने ये सिर्फ मैं मजाक कर रही हूँ, लेकिन ये जो है मैं रीडिंग सीरियसली कर रही हूँ। आप इसमें कोई ऐसी बात नहीं होगी जो किसी को भी सुनने में बुरी लगे, यानी कि यू नो व्हाट आई मीन। लेकिन कल रात जब वो आपसे बात कर रहे थे तो उसके बाद उनके जहन में क्या ख्याल आया आपके लिए। ठीक है, तो ये जनरल रीडिंग है, सारे मैसेजेस आपसे रेजोनेट नहीं करेंगे। अगर करें तो बहुत अच्छी बात है, ना करें तो दिल में मत लीजिएगा और ज़बरदस्ती लड़ने मत बैठ जाइएगा कि तुमने मेरी बुराई सोची या तुमने मेरे बारे में इतना अच्छा सोचा, हाय अल्लाह अब मैं क्या करूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं कि कल रात जब आप लोगों की बात हुई तो उसके बाद उनके जहन में क्या ख्याल आया। पहले मैं पता करूँगी आपकी फीलिंग, फिर उनकी फीलिंग। ठीक है, पहले मैं आपकी फीलिंग्स लेती हूँ कि कल आपकी जब बात हुई तो आपकी क्या फीलिंग्स थी। ओके, अच्छा जी, बॉटम ऑफ द डेक आया है नाइट ऑफ सोर्ड्स, पेज ऑफ पेंटिकल्स, क्वीन ऑफ कप, पेज ऑफ वॉन्ड्स, 10 ऑफ सोर्ड्स और नाइट ऑफ सोर्ड्स। ओके, अच्छा, कल रात जब आपकी बात हुई तो आपने उनको बहुत छोटी सी ऑफ़र की किसी चीज़ की। हो सकता है कि आपने मिलने का कहा हो उनसे, या हो सकता है आपने कहा हो कि मैंने सोचा है कि मैं तुम्हारे लिए कोई गिफ्ट ले लूँ, या हो सकता है आपने किसी चीज़ को देने के बारे में उनको सोचा। ओवरफ्लो थी मोहब्बत आपकी जब आप उनसे बात कर रहे थे, और बड़ा पैशन था, बड़े खुश थे आप, और एक एनर्जी अपने अंदर फील कर रहे थे आप उनसे बात करते हुए। लेकिन जब आप लोगों की बात ख़त्म हुई तो आप बड़े अफसरदा हो गए। हो सकता है कि लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन हो, या आप लोगों की 10 महीने या 10 हफ्तों से, या 10 वीक्स या कोई 10 डेज़ से जो है आप लोगों में दूरी है। स्ट्रांगली मुझे लग रहा है कि 10 महीने हो गए कि आप लोगों की मुलाकात नहीं हुई है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन है ये। आप अपने आप को बहुत अकेला फील कर रहे थे उनसे बात करने के बाद, और आपने फ़ौरन सोचा जैसे ही उनसे बात ख़त्म हुई कि आपको जब भी वक्त मिलेगा, अगर आप सबसे पहले उनसे मिलने की कोशिश करेंगे। ठीक है, आप कोशिश करेंगे कि आप उनसे फ़ौरन मिल लें, क्योंकि आपने कल उसके लिए बड़ी ही ओवरफ्लो मोहब्बत महसूस करी, बड़े पैशनेट थे आप, मिस भी बहुत किया आपने, आपको बहुत तकलीफ़ भी हुई, और दिन भी बहुत हो गए हैं आप लोगों को फिज़िकली एक दूसरे से मिले हुए। तो आपने ये सोचा कि अब जब भी बात होगी तो हम फिज़िकली एक दूसरे के आमने सामने बैठ के बात करेंगे। तो आपका बस नहीं चल रहा था कि आप उनसे रात में ही कल कह दें कि मुझसे मिल लो इस वक्त, भले जो भी वक्त था, लेकिन आपने कहा कि मुझसे सुबह होते ही सबसे पहला काम जो है वो ये है कि मेरी तुमसे मुलाकात हो जाए। ठीक है, ये आपकी कल की फीलिंग्स थी। अब मैं आपके पार्टनर की निकालूंगी कि उनकी क्या फीलिंग्स थी आपके टूवर्ड्स जब आपकी बात हुई है कल उनसे, क्या सोच रहे थे। ओके, बॉटम ऑफ द डेक आया है द एम्परर। ओके, 4 ऑफ पेंटिकल्स, 3 ऑफ वॉन्ड्स, एस ऑफ सोर्ड्स, 6 ऑफ पेंटिकल्स, द एम्परर आया है बॉटम ऑफ द डेक। आपसे जब कल बात हो रही थी तो उनकी फीलिंग्स ये थी कि वो आपको दुनिया के सामने नहीं लाए हैं। आपका हो सकता है अभी तक जो उनका ताल्लुक़ हो उन्होंने बड़ा छुपा के रखा हुआ है, किसी को नहीं मालूम आपके बारे में, और वो खुद भी बहुत इंतज़ार कर रहे हैं कि आपसे कब मुलाकात होगी ये कार्ड खुद ही हिल गया है, और नीचे किंग ऑफ सोर्ड्स है। अच्छा जी, ये बाद में मैं देखती हूँ, लेकिन कल वो खुद भी बहुत इंतज़ार कर रहे थे, जैसे आप इंतज़ार कर रहे हैं कि कब होगी आपकी उनसे मुलाकात, और वो भी कल बड़ा आपको मिस कर रहे थे और चाह रहे थे कि फ़ौरन कब होगी आपसे उनकी मुलाकात, इंतज़ार कर रहे हैं वो भी। हालांकि उनका माइंड बड़ा ही क्लियर है
کہ بہت جلدی انہوں نے آپ سے ملنا ہے، اور ایسے ملنا ہے کہ بیلنس ہو اس ملاقات میں، یعنی کہ یہ نہ ہو کہ بھاگتے دوڑتے آپ لوگ ملیں کہیں پہ اور بات بھی نہ ہو سکے، اور یعنی کہ آپ لوگ جو ایک دوسرے کے لیے فیل کر رہے ہیں وہ فیل بھی نہ ہو سکے اور آپ لوگوں کی ملاقات ختم ہو جائے۔ ہو سکتا ہے وہ کسی بہت اچھی پوسٹ پر ہیں، بہت بزی ہیں، اس وجہ سے بھی آپ لوگوں کی ملاقات نہیں ہو سکتی، یا ہو سکتا ہے کہ وہ بہت مشہور پرسنالٹی ہیں اور ان کو اپنے جو ایموشن ہیں وہ ظاہر کرنا نہیں آتے، ان کو اپنے بارے میں بات کرنا یا اپنے ایموشنز کے بارے میں بات کرنا اتنا پسند نہیں ہے، یعنی کہ وہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ اگر وہ بتائیں کہ آئی لو یو تو وہ کہتے ہیں کہ یہ میں کیسے بول سکتا ہوں یا بول سکتی ہوں، میری تو جو ہے وہ یعنی کہ وہ میری ورتھ نہیں رہے گی اگر میں بول دوں آئی لو یو، سامنے والا خود ہی سمجھ جائے، ٹھیک ہے نا، یہ اس ٹائپ کی پرسنالٹی ہے، کیونکہ یہ بہت اچھی پوسٹ پر ہیں اور بہت سوبر ہے۔ ان سے جو ہے آپ ساری چیزیں سوچ سکتے ہیں کہ یہ کر سکتے ہیں سوائے آئی لو یو کہنے کے، آپ یعنی کہ آپ جس پرسنالٹی سے ڈیل کر رہے ہیں، میل اور فیمیل دونوں ہو سکتے ہیں، آپ سب کچھ ان سے توقع کریں گے، یہ سب کچھ کر سکتے ہیں سوائے آئی لو یو بولنے کے، یہ آئی لو یو نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے، یہ بھی نہیں بولیں گے کہ یہ مس کرنا ہے، لیکن کل اسٹرانگلی جب آپ سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہ سوچا کہ بول دینا چاہیے، کبھی تو مجھے بھی بول دینا چاہیے، بڑی اسٹرانگ یہ مجھے انرجی فیل ہو رہی ہے کہ کل رات جو آپ دونوں کی بات ہوئی ہے تو آپ دونوں نے ایک دوسرے کو مس بہت کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ سوچا ہے آپ دونوں نے ایک دوسرے کے بارے میں۔ اچھا جی، میرے ویور کے بارے میں ان کے پارٹنر نے کل رات میں جب بات ختم ہوئی ہے تو ان کی پرسنالٹی کے بارے میں کیا سوچا ہے، صرف 2 کارڈز میں آپ کے لیے لوں گی اور پھر 2 کارڈز میں آپ کے پارٹنر کے لیے لوں گی۔ بہت محنتی سمجھتے ہیں آپ کو، یہ آپ کے لیے ہے، آپ کے پارٹنر کی جو سوچ آئی، ان کی تھاٹ جو تھی کہ بہت محنتی سمجھتے ہیں، وہ آپ کو اپنے کام میں بہت بیزی سمجھتے ہیں، اس کے باوجود آپ ان سے بہت محبت کرتے ہیں، آپ ان پہ آنکھ بند کر کے اعتبار کرتے ہیں، یعنی کہ اگر وہ آپ سے کہتے ہیں کہ میں نہیں مل سکتا یا میں پبلک میں نہیں آ سکتا تو آپ یہ بات مان لیتے ہیں اور ان کی بات کا دھیان رکھتے ہیں، ان کی عزت کا خیال رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ بہت مشہور ہیں، بہت ہو سکتا ہے بہت امیر انسان ہوں کہ یہ ہر جگہ ایزیلی نہیں جا سکتے، سیکیورٹی پرابلم ہو یا ہو سکتا ہے کوئی بھی مسئلہ ان کے ساتھ ہو کہ یہ ایزیلی موو آن نہیں کر سکتے پبلک پلیس پہ نا، تو اس لیے جو ہے ان کو پرابلم ہوتی ہے، تو آپ یہ بات بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں پھر بھی آپ ان سے محبت کرتے ہیں، تو یہ بات انہوں نے بہت ہی کل آپ کے بارے میں سوچ کے یعنی کہ آپ کے صبر کو اور آپ جو ان کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اس کو انہوں نے دل سے مانا کر، ٹھیک ہے، یہ ان کی آپ کے لیے فیلنگ تھی۔ اور آپ کی کیا فیلنگ تھی اپنے پارٹنر کے ٹوورڈز کل؟ ایس آف پینٹیکلز، کوئین آف پینٹیکلز، باٹم آف دا ڈیک آیا دا ہینگ مین، ٹھیک ہے، آپ ان کو کوئی آفر دینا چاہ رہے تھے، وہی جو پہلے آیا ہے پیج آف پینٹیکلز، آپ کو ایک گفٹ دینا چاہتے ہیں، ان سے ملنا چاہتے ہیں، ان کو دیکھنا چاہتے ہیں آپ، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ بہت بزی ہیں، لیکن آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ جو آپ کے پارٹنر ہیں، آپ کی یہ فیلنگ تھی اپنے پارٹنر کی ٹوورڈز کہ وہ مانا کہ بہت امیر ہیں لیکن وہ بہت نرم دل انسان ہیں، ان میں کوئی غرور نہیں ہے اگر وہ امیر ہیں، یہ اوپر والے کی عطا ہے ان کو کہ ان کے پاس پیسہ بہت ہے، لیکن وہ اس بات پہ کوئی مغرور نہیں ہوئے ہیں، اس وجہ سے وہ آپ سے نہیں ملتے کہ میں تو بہت امیر ہوں اور تمہارے پاس اتنا پیسے نہیں ہیں، ان کے پاس واقعی ہی آپ سے ملنے کے لیے جو ہے وہ کوئی اسپیس نہیں ہے، یعنی کہ وہ چاہیں بھی تو اتنی آسانی سے آپ سے نہیں مل سکتے، ہوتی ہے بعض لوگوں کی زندگی ایسی کہ وہ اتنی آسانی سے لوگوں سے ان کا ملنا جلنا نہیں ہو سکتا، کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے، سیکیورٹی پرابلم ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی پرابلم ہو سکتا ہے، فیملی ایشوز ہو سکتے ہیں کہ وہ عام طور پہ ہو سکتا ہے کہ ان کے گھر والے جو ہیں وہ اس چیز کو پسند نہ کریں کہ وہ کسی میل، اگر وہ میل ہے تو فیمیل سے مل رہے ہیں، فیمیل ہے تو میل سے مل رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے ان کے ساتھ یہ ایشو ہو، لیکن آپ دونوں ایک دوسرے پہ اسٹک ہیں اور آپ دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو آزاد نہیں کر پاتے، یعنی کہ آپ ہینگ مین کی پوزیشن میں ہیں، دونوں آگے نہیں بڑھ پا رہے اس سچویشن میں کہ اب کیا کریں، ملاقات ہو نہیں رہی ہے اور ایک دوسرے سے یعنی کہ وہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے، یعنی کہ جان چھوٹ جائے، چلے وہ نہیں مل رہا تو میں آگے بڑھ جاؤں، قصہ ختم کر دوں، یہ بھی نہیں ہو پا رہا کیونکہ آپ دونوں ایک دوسرے پہ اٹکے ہوئے ہیں۔ پلیز ڈیوائن گائیڈ کریں لو اوریکل سے
एक कार्ड मैं आपके लिए लूँगी, एक कार्ड मैं आपके पार्टनर के लिए लूँगी। पास्ट लाइफ रिलेशनशिप, यू हैव नोन ईच अदर बिफोर। सोलमेट का कार्ड आ रहा है ये कि आप इनको पहले से जानते हैं, अगर आप पास्ट लाइफ पे बिलीव करते हैं तो ठीक है, कि आप दोनों का ताल्लुक़ एक दूसरे से पहले से है। ये आपके लिए कार्ड आ रहा था, और आपके पार्टनर के टूवर्ड्स क्या कार्ड आ रहा है, वो क्या कहना चाह रहे हैं आपसे? ट्रस्ट, दिस सिचुएशन इज कॉलिंग फॉर यू टू हैव फेथ। ओके, अगर वो आपसे इजीली नहीं मिल सकते तो आप इस बात पे यकीन रखें कि वो आपसे मोहब्बत करते हैं। अगर वो बार बार आई लव यू नहीं बोलते तब भी आप यकीन रखें कि वो आपसे मोहब्बत करते हैं। कल जब आपकी उनसे बात हुई है तो आप दोनों की फीलिंग्स ये थी। अगर मेरी रीडिंग पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, फ्रेंड और फ्रेंड्स शेयर कीजिएगा। बाय।